पूरी उम्मत की तरफ से भी। यह मैं आपको अमल बता रहा हूं बड़ा छोटा सा, तस्बीहां वजीफे सारा कुछ करते रहिएगा, इन 10 रातों में सब कुछ कीजिएगा, पर जो मैं अमल में आपको बता रहा हूं इस अमल को जरूर कीजिएगा। मेरे रब ने 10 रातों की कसम खाई है, जो बंदा इन 10 रातों में अल्लाह को राजी करेगा और 10 रातों को रोशन करेगा, अब कुछ ना करें, मेरी एक मिन्नत है, दरखास्त है, इन 10 रातों में ना 10 रातों में इशा की नमाज जमात से पढ़, इशा की नमाज और 2 रकात बाकिया नमाज पढ़ के सिर्फ 2 रकात नमाज तौबा के पढ़ लें, अल्लाह राजी हो जाएगा। आज उम्मत को तौबा की अशद जरूरत है, माफी की अशद जरूरत है, इस्तिगफार की अशद जरूरत है, नदामत की अशद जरूरत है, और लिल्लाहियत की और रोने की अशद जरूरत है। 2 रकात नमाज नफिल तौबा के पढ़ के अल्लाह से एक बात कह दे, मौला मैं अपने लिए और पूरी उम्मत के लिए तौबा करता हूं, अल्लाह तूने इन रातों की कसम खाई है, यकीनन इन रातों में जो है तुझे पता है मौला, वो नूर तू जाने, वो बरकत तू जाने, वो खैर तू जाने, वो रातों के अंदर जो आफियत है वो तू जाने, जो रातों के अंदर रहमत और राहत है वो तू जाने, जो रातों के अंदर मौला मुझे मिलना है मुझे खबर नहीं। मौला मैं तौबा करके ना सिर्फ एक चीज मांगता हूं कि मौला इन रातों में तेरे पास जितने भी बरकत के आफियत के खजाने हैं अल्लाह मुझे और मेरी नस्लों को और पूरी उम्मत को देते हैं। बोलो कितनी बड़ी दुआ है, हाय हाय हाय, बहुत बड़ी दुआ बता रहा हूं मैं आपको। थोड़ी सी नफिल पढ़ के कह दे सखिया, वो दिन वो रातें वो सुबह वो शामें जो मैंने गुजारी हैं माफी मांगता हूं, अपनी तरफ से भी, इंसानियत की तरफ से भी, पूरी उम्मत की तरफ से भी। यह मैं आपको अमल बता रहा हूं बड़ा छोटा सा, तस्बीहां वजीफे सारा कुछ करते रहिएगा, इन 10 रातों में सब कुछ कीजिएगा, पर जो मैं अमल में आपको बता रहा हूं इस अमल को जरूर कीजिएगा और इसको अमल को फैलाएं, और जिन लफ्जों के साथ मैं बता रहा हूं जिसको बताएं ये 7 बात पूरी बताएं, फिर उसको फायदा होगा। ये कह दे कि 2 नफिल तौबा के पढ़ के ना, पहले ये उसको फलसफा जरूर बताएं जो वजाहत में बता रहा हूं कि मौला मैं सारी जिंदगी से तौबा करता हूं और सारी उम्मत की तरफ से तौबा करता हूं और अपने लिए तौबा करता हूं, और तौबा के बाद मौला मैं तुझसे तौबा करता हूं, मान जा, मेहरबानी मेरी तौबा को कबूल कर ले। और मौला इन 10 रातों में, अब सुने जो बात मैं कहने लगा हूं, जब इन 10 रातों की कसम खाई है रब ने, सोचो तो कोई इंतहा होगी, सोचे तो सही। जिन 10 रातों की मेरे रब ने कसम खाई है उनमें उन रातों में कुछ होगा तो कसम खाई है, बोलो तो सही। कसम खाने वाला खुद रब है, और रातें बनाने वाला भी रब है, और मुतवज्जे करने वाला भी रब है। तो मालूम हुआ जो ऐलान करता है औल आओ दूंगा मैं और दूंगा, और जब आए तो खाली हाथ ऐसे डाल दे। बंदा बाज़ औक़ात किसी से मजाक करता है, मेरा रब मजाक करने वाला नहीं है, मेरा रब बुलाता है तो फिर देता है कि मौला इन 10 रातों में जो बरकत और आफियत तेरे खजानों में मौजूद है मुझे खबर नहीं, पर दे मुझे अपनी शान के मुताबिक कि मौला तेरे खजाने में कमी नहीं, बस तो इन 10 रातों की खैर मुझे भी दे और मेरी नस्लों को भी दे, इन 10 रातों का नूर मुझे भी दे और मेरी नस्लों को भी दे, इन 10 रातों की बरकत मुझे भी दे, मेरी नस्लों को भी दे, और उम्मत को भी दे, और सारी इंसानियत को भी दे। अगर मैं याद आ जाऊं तो मेरे लिए भी कर लीजिएगा, मेरे लिए, मेरी नस्लों के लिए, मेरी साथियों के लिए, तो मेरा भी थोड़ा हिस्सा डाल दीजिएगा। इन 2 नफिल की आप सबको इजाजत है, और अगर 2 नफिल के बाद अल्लाह तौफीक दे 3 तस्बीहात कर लें। फिर ये जो 3 तस्बीहात हमारी बैत वाली हैं, एक तस्बीह दुरूद शरीफ की, एक तस्बीह तीसरे कलमे की, और एक तस्बीह इस्तिगफार की। अगर ये भी नहीं कर सकते तो 3 दफा इस्तिगफार पढ़ के 10 मिनट दुआ कर दें कि मौला इन 10 रातों का नूर मुझे दे, मेरी नस्लों को दे, पूरी उम्मत को दे, और जो बरकतें और आफियतें इन 10 रातों में मौला तूने पोशीदा रखी हैं, जो कि कसम खा के महसूस होता है कि तेरी कसम इतनी भारी है कि इन 10 रातों में कुछ है। इंशाअल्लाह हज की तरफ रवानगी का सफर किसी की वजह से आज कबूल हो जाए। ज़िलहज्जा की पहली रात और मुबारक रात, वल फज्र व लयालिन अश्र, वल फज्र व लयालिन अश्र। हमें ज़िलहज्जा की अल्लाह पाक ने जो कसम उठाई है उस कसम से फायदा उठाना है। रब सच्चा, रब का वादा सच्चा। मेरे अल्लाह ने किसी चीज की अहमियत
عظمت وقار شان و شوکت کو بتانے کے لیے حد کر دی کہ میرے رب نے قسم اٹھائی ہے، والفجر، قسم ہے مجھے فجر کی، ولیال عشر، اور ذی الحجہ کی پہلی 10 راتیں، رب نے قسم اٹھائی۔ آئے ہم اس قسم کو اپنی دنیا آخرت کے مسائل، مشکلات، الجھنیں، ایمان کامل، اخلاص کامل، اخلاق کامل، برکت کامل کے لیے اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں۔ شہنشاہ ہے، قبول کرتا ہے، محبوب مقبول کرتا ہے، کریم کرم فرماتا ہے، رحم فرماتا ہے۔ صدیاں گزر گئی ہیں، 14 صدیوں سے ان 10 راتوں کو اللہ کے ولی کبھی بھی ضائع نہیں کرتے، کبھی بھی۔ اور اللہ کے ولی ہمیشہ ان 10 راتوں کو بہت زیادہ مقبول محبوب بناتے ہیں، اور ان 10 راتوں کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ بہت شہنشاہ کریم، جتنے بھی ولایت کے تاجدار گزرے ہیں، اصحاب رسول، آل رسول، جتنی بھی ہستیاں گزری ہیں اور اللہ کے ولی گزرے ہیں، وہ ان 10 راتوں کا انتظار کرتے تھے، اور بھرپور انتظار کرتے تھے کہ یا اللہ وہ 10 راتیں کب آئیں اور تیری رحمت متوجہ ہو، اور تیرا فضل متوجہ ہو، اور تیری شان کریمی متوجہ ہو، اور ہمارے کام بن جائیں، اور ہماری منزل آسان ہو جائے، اور ہماری مشکلیں حل ہو جائیں۔ جب سے یہ پروگرام ہمارا چل رہا 10 راتوں کا، اتنے نتائج، اتنے رزلٹ، اور لوگوں کی اتنی خیرخواہیاں اور دعائیں، اب تو لوگ کہنا شروع ہوئے ہیں کہ ہم 10 راتوں کا انتظار کرتے ہیں، کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے، یہ مشکل ہے، یہ پریشانی ہے، یہ الجھن اور ناکامی ہے۔ نہیں، ہم انشاءاللہ 10 راتوں کا انتظار کریں گے، اور اللہ غیب کے خزانے سے ان 10 راتوں میں دنیا آخرت کی ساری مجبوریاں ختم کر دیتا ہے، اللہ پریشانیاں دور کر دیتے ہیں، اللہ عزتوں کے تاج پہناتے ہیں، اللہ برکتیں، راحتیں اور رحمتیں عطا فرماتے ہیں ان 10 راتوں میں۔ بہت ہی مبارک یہ 10 راتیں ہیں، بہت ہی معتبر یہ 10 راتیں ہیں۔ اللہ سے گڑ گڑائیں ان 10 راتوں کو قربانی کے جانور خریدتے ہوئے، شاپنگ میں، یا کوئی ایسی چیز میں ضائع نہ کیجیے گا۔ زندگی میں اگر تمنگری چاہتے ہیں، عزت مال دولت چاہتے ہیں، روحانیت کے شہنشاہ بننا چاہتے ہیں، اور برکتوں کے خزانے لینا چاہتے ہیں، اور رحمتیں اپنے قریب سے قریب تر کرنا چاہتے ہیں، تو ان 10 راتوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اور ان 10 راتوں کو اللہ کی بارگاہ میں اپنے سے قریب تر کریں۔ چند لمحے ہیں، چند ساعتیں ہیں، زندگی میں ہم جتنے مصروف ہیں، اور زندگی میں جتنے بھی ہم مصروف سے مصروف تر ہیں، لیکن ان چند لمحوں اور چند ساعتوں کو اللہ کے خزانوں سے لینے والے بن جائیں کہ یا اللہ تو کتنا کریم ہے، تیرے خزانے میں کون سی کمی ہے، تو شہنشاہ ہے، تیرے خزانے میں کون سی کمی ہے، تو آقا ہے، تیرے خزانے میں کون سی کمی ہے۔ یا اللہ ان 10 راتوں کو ساری امت کے جتنے بھی معزز تھے، محترم تھے، بزرگ تھے، اولیاء تھے، صلحاء تھے، انہوں نے ان 10 راتوں کو تیری رحمت سمیٹنے کے لیے اور تیری عظمت، تیرا وقار سمیٹنے کے لیے لیا ہے۔ اے اللہ تو کریم ہے، تو کر دے، تو رحیم ہے، تو رحمت کر دے۔ ان 10 راتوں میں اپنے قریب کر لے، ہماری سن لے، تو نے قسم اٹھائی ہے، اللہ اپنے قسم کی لاج رکھ لے۔ اللہ کرتا ہے، اور اللہ کر کے دکھاتا ہے۔ ایسی رحمتیں، ایسی برکتیں کہ اس کے نام کی برکتوں سے کائنات پل رہی ہے، اور دنیا میں ہر چیز اس کی برکتوں سے کھا رہی ہے، پی رہی ہے، خزانے غیب سے مل رہا ہے۔ دنیا آخرت کی دولتیں، عزتیں خزانے غیب سے مل رہی ہیں، دنیا آخرت کی رحمتیں، برکتیں خزانے غیب سے مل رہی ہیں، ان 10 راتوں کی برکت سے، ان 10 راتوں کے فیضان سے۔ یہ 10 راتیں نہیں ہیں، یہ 10 خزانے ہیں، یہ 10 سمندر ہیں جن کی گہرائی کا رب کے علاوہ کسی کو پتہ نہیں۔ دنیا انتظار کر رہی ہے، ہم بھی قدردانی کر کے اور اللہ کے خزانوں میں انتظار کر کے ان 10 راتوں کو تلاش کریں، اور ان 10 راتوں کی برکتوں کو لیں، فیض کو لیں، رحمتوں کو لیں، عافیتوں کو لیں۔ انشاءاللہ ہمیشہ ان 10 راتوں میں اللہ پاک آپ کو بہت نوازے گا۔ اب کرنا کیا ہے؟ اب یہ نہیں ہے کہ ان 10 راتوں میں آپ نے ساری رات کھڑے رہنا ہے،
10 रातों में कुछ लम्हा अल्लाह को दे देना है, 5 मिनट, 10 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा। और मैं कुछ नाम बता रहा हूं अल्लाह पाक जल्ल शानहू के, इनको बैठ के पढ़ना है। और इन 10 रातों में या तव्वाबो या करीमो, दिन और रातों में, इन 10 दिन और रातों में या तव्वाबो या करीमो, या तव्वाबो या करीमो, इसका विर्द बहुत ज्यादा करें, खुला करें। आपके बाकी वज़ाइफ जिक्र है, तस्बीहात है, वो भी बहुत करें, लेकिन या तव्वाबो या करीम इंतहाई तवज्जो से करें और इंतहाई ध्यान से करें। ये या तव्वाबो या करीम अल्लाह की मोहब्बत को खींचना और अल्लाह के इश्क को करीब करना और मसाइल, मुश्किलात और उलझनों का हल, ये 10 दिन 10 रातों में बहुत कमाल चीज है। ये तो आपने खुला पढ़ना है। और इसके अलावा भी आप दिन के जिंदगी के बाकी अय्याम में 10 रातों के अलावा ये रिकॉर्डिंग सामने रख के और फिर इन 10 रातों का अल्लाह को वास्ता दे के दुआ करते रहेंगे। सारा साल लोगों ने ऐसा किया और बहुत पाया। यानी 10 रातों में तो आप हमारे साथ रहेंगे, 10 रातों के अलावा यही रिकॉर्डिंग और यही अल्लाह पाक जल्ल शानहू के मुबारक नाम और इसी दुआ में ये रिकॉर्डिंग सुन के, ये अल्लाह के नाम पढ़ के आप हमारे साथ शामिल रहेंगे और हमारे साथ मुसलसल जो है शामिल होकर अल्लाह के खजानों से लेंगे और हर रात में हमारे साथ आप चलेंगे। अब यह है कि लफ्ज क्या पढ़ना है, अल्लाह पाक जल्ल शानहू के नाम क्या लेने हैं और उनको गिड़गिड़ाना कैसे है। देखें, एक है दुआ पढ़ना, एक है दुआ मांगना। पढ़ने और मांगने में बहुत फर्क है। हमें दुआएं पढ़नी है, मांगनी नहीं है। ये लफ्ज पे गौर कीजिएगा। हमें दुआएं पढ़नी है, मांगनी नहीं है। दुआओं को पढ़ना और है, मांगना और है। मेरे अल्लाह पाक मांगने को पसंद करते हैं। मेरे अल्लाह के खजानों में मांगना पसंदीदा अमल है, बहुत पसंदीदा अमल है, बहुत पसंदीदा अमल। मांगना इतना पसंदीदा अमल है कि अल्लाह पाक फरमाते हैं गाफिल दिल ना हो, ऐसा दिल हो जो मेरी जात की तरफ मुतवज्जे हो। मैं उस दिल को कबूल भी करता हूं और उस दिल को पसंद भी करता हूं और उन लफ्जों को अर्शों पे उठा लेता हूं, उन लफ्जों को अर्शों में उठा लेता हूं। तो हम जो है ये दुआ के अल्फाज हैं, या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन, या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन। इसको गिड़गिड़ा के बैठ के पढ़ेंगे। अब हम सारे मिल के पढ़ेंगे। आप दुनिया के जिस कोने में हैं, जहां भी हैं, आप मेरे साथ हैं, मैं आपके साथ हूं और हम सबके साथ इंशाअल्लाह अल्लाह है। तो इसको जितना गिड़गिड़ा के और जितना भिखारी बन के और जितना साइल बन के, जितना मोहताज बन के हम पढ़ेंगे और हम दुआओं के साथ हाथ उठा के पढ़ेंगे। ये अल्लाह पाक का हर नाम दुआ है, अल्लाह पाक का हर नाम दुआ है, मेरे अल्लाह का हर लफ्ज दुआ है, मेरे अल्लाह का हर नाम कबूल है, महबूब है, मकबूल है और अल्लाह की बारगाह में इसकी महबूबियत कबूलियत में शक नहीं है। तो या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन, या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन, बस इसको बहुत तवज्जो से पढ़ना है और इसको निहायत गिड़गिड़ा के पढ़ना है। हम अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ेंगे 3 दफा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरज़ा लहू, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरज़ा लहू, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरज़ा लहू। तो इन अल्फाज को, अल्लाह पाक के इन मुबारक नामों को हमने दुआओं में पढ़ना है और मांगना भी है। दुआ भी करनी है इन मुबारक नामों के जरिए। या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन, या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन। ऐ सखिया कहा, अपने इन नामों की बरकत से हमारे दिल को मुनव्वर कर दे, मुज़य्यन कर दे, मुबारक कर दे। हमारे दिल की गिलाजतें, खबासतें, नजासतों को ख़त्म फरमा। या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन, या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन, या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन, या अल्लाह सुब्बूहुन कुद्दूसुन रऊफुन। अल्लाह तो रहीम है, तो रऊफुर रहीम है, तो करीम है। अपने करम, अपने रहम, अफ़ और आफियत के फैसले फरमा, रहम और रहमत के फैसले फरमा। अल्लाह तेरी बंदियां बंदे जहां दुनिया के जिस कोने में हमारे साथ दुआओं में शामिल हैं, या अल्लाह उनकी दुआएं कबूल फरमा। अपने इन मुबारक नामों की बरकत से
اپنے ان مبارک ناموں کی برکت سے، اپنے ان معتبر ناموں کی برکت سے، اپنے ان مقدس ناموں کی برکت سے اے اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما، ہماری دعائیں قبول فرما، ہمارے مسائل حل فرما، ہماری مشکلیں دور فرما اور ناکامیاں ختم فرما۔ سبوح قدوس رعوف یا اللہ، سبوح قدوس رعوف۔ اے اللہ تو مہربان ہو جاتا ہے تو سارے کام بن جاتے ہیں، تو کرم کر دیتا ہے ساری منزلیں آسان ہو جاتی ہیں، تو فضل کر دیتا ہے ساری ناکامیاں ختم ہو جاتی ہیں، تو عطا کر دیتا ہے، اللہ کوئی چھین نہیں سکتا، کوئی چھین نہیں سکتا، کوئی نہیں چھین سکتا اپنے ان ناموں کی برکت سے، ان مبارک رات کی برکت سے اور راتوں کی برکت سے، ان مبارک لمحوں اور لمحے کی برکت سے، ان مبارک گھڑیوں اور گھڑی کی برکت سے، ان مبارک ساعتوں اور آج کی ساعت کی برکت سے ہماری دعائیں قبول فرما، ہماری مشکلیں حل فرما، ہماری ناکامیاں دور فرما، علت ذلت قلت کے فیصلے ختم فرما، عفو اور عافیت عطا فرما، ہماری دنیا بھی بہتر فرما اور ہماری آخرت بھی بہتر فرما، اور ہماری دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری فرما، ساری مشکلیں حل فرما، ساری ناکامیاں دور فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ تو شہنشاہ اور کریم ہے۔ یا اللہ سبوح قدوس رعوف، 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 یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ الہی بے اولادوں کو اولاد دے دے، بے گھروں کو گھر دے دے، بے دروں کو در دے دے، بے سہاروں کو سہارا دے دے، ہماری دنیا آخرت بہتر فرما، ہماری دنیا آخرت کی مشکلیں حل فرما، ہماری دنیا آخرت کی ناکامیاں دور فرما، ہماری دنیا آخرت کو سدا خیروں کے ساتھ، عافیتوں کے ساتھ اختتام فرما، خاتمہ ایمان پہ کر دے۔ جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے یا اللہ ان کو دنیا بھی، آخرت بھی، عزت بھی، راحت بھی، رحمت بھی، برکت بھی ہمیشہ عطا فرما، ہمیشہ عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، اور دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری فرما۔ یا اللہ اب تک جن دعاؤں پہ پہلے آمین کہی تھی، یا اللہ اپنے مبارک ناموں کی برکت سے، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ اے اللہ پاکیزگیاں بھی، برکتیں بھی، خیریں بھی عطا فرما۔ جن دعاؤں پہ پہلے آمین کہی تھی ان دعاؤں پہ پھر آمین کہتے ہیں، قبول فرما، ہماری نسلوں کے لیے قبول فرما، نسلوں کو تمنگری بادشاہت، برکت، بخت اور نصیب عطا فرما، اور نسلوں کو تمنگری بادشاہت، بخت اور نصیب عطا فرما۔ یا اللہ نسلوں کو فقر سے، غربت سے، تنگ دستی سے، جگہ جگہ بھیک مانگنے سے اے اللہ بچا۔ یا اللہ اپنے ناموں کی برکت سے، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف، یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ ہماری نسلوں کا تو وارث ہے، ہمارے پل پل کا تو وارث ہے، ہمارے لمحے لمحے کا تو وارث ہے۔ اپنی رحمت سے ہماری دنیا بھی بہتر، آخرت بھی بہتر دے دے۔ دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں غیب سے پوری، مشکلات حل فرما، ناکامیاں دور فرما، عزت کے، برکت کے، رحمت کے فیصلے فرما، عزت کے، برکت کے، رحمت کے فیصلے فرما، راحت اور رحمت کو مولا قریب کر دے۔ یا اللہ سبوح قدوس رعوف۔ اللہ ہماری دنیا بھی بہتر فرما اور ہماری آخرت بھی بہتر فرما، ہماری دنیا آخرت کو کبھی داغدار نہ بنا، ہم بنا چکے ہیں تو ہماری مدد فرما۔ یا اللہ پاکیزگی اور رحمت اور راحت، عافیت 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 عطا فرما، عافیت عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ جو پہلے مانگی ان پہ بھی آمین، جو موجودہ دعائیں ان پہ بھی آمین آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ یا اللہ اس صورت والضحیٰ کی برکت سے، جس کا پہلا لفظ والضحیٰ ہے، یا اللہ اس پورے عشرے میں اے اللہ صورت والضحیٰ کی برکات اور کمالات تو عطا فرمائے گا۔ والضحیٰ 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 والضحیٰ۔ اے اللہ والضحیٰ کی ان برکتوں سے
اور ان خیروں سے ہمارے سارے کام بنا دے. آقا کے مبارک چہرے کے برکت سے ہمارے سارے کام بنا دے. والضحیٰ والضحیٰ. آمین آمین آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ وأہل بیتہ وأہل بیتہ وأہل بیتہ وعترتہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. انشاءاللہ یہ مبارک راتیں بہت قبول ہوں گی. ساتھ رہیے گا اور انشاءاللہ میرے لیے دعا بھی کرتے رہیے گا. 6 بسم اللہ 5 صورتوں کا ہدیہ مجھے دیتے رہیے گا سفر میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.